बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सबसे पहले तमाम रिसाला वज़ाइफ के नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज जुमअतुल मुबारक का दिन है। आज एक प्याली चीनी और 5 इलायची के दानों पर एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा, एक ऐसा बाकमाल अमल आपके हवाले करूँगा जिसे पढ़ने के बाद आपके बड़े बड़े मकसद, बड़ी बड़ी हाजात और नामुमकिन ख्वाहिशात एक बार ये वजीफ़ा करने से पूरी हो जाएंगी। अलावालो जुमा के दिन एक प्याली चीनी पर 5 इलायची का ये ख़ास अमल आज तक जिस बंदे ने पढ़ा, जिस मकसद के लिए पढ़ा, मेरे रब ने कामयाबी अता फरमाई। अगर आप किसी बड़े मकसद में कामयाब होना चाहते हैं, मतलब बेटी के कहीं रिश्ते की बात चल रही है, आप चाहते हैं कि वो रिश्ता हो जाए, उसमें कोई बंदा रुकावट या बंदिश या किसी भी तरह का मसला है वो हल हो जाए और बेहतरीन रिश्ता हो जाए। अगर आप गुर्बत तंगदस्ती का शिकार हैं, आपका कारोबार बंद हो चुका है, दिन ब दिन तबाही और बर्बादी हो रही है, अलावालो आप बंद कारोबार को चलाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका कारोबार तरक्की याफ्ता हो जाए, तो आप एक प्याली चीनी और 5 इलायची पर ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ कर देखिए। आपके कारोबार में इतनी तरक्की आएगी, इतनी खैर व बरकत आएगी कि वो कारोबार जो बंद हो चुका था वो बेहतरीन तरक्की करेगा। अलावालो अगर आपके घर में गुर्बत है, तंगदस्ती है, परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, बेसकूनी है, बेबरकती है, आप वजीफ़े, तस्बीहात, अमाल कर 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 थक चुके हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि अब क्या करें, किस तरफ जाएं, कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा, किसी तरफ से कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही, तो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर एक प्याली चीनी और 5 इलायची पर यह ख़ास वजीफ़ा पढ़ कर देखना। इस चीनी को आपने चरिंद परिंद हशरात को डालना है, रब की मखलूक को डालना है। वो मखलूक आपके लिए रब से आपका रिज़्क़ मांगेगी, आपके दौलत में कामयाबी, आपके हर मकसद में कामयाबी वो मखलूक रब से मांगेगी। अल्लाह वालो, अगर आप खुली आंखों से मौजज़ात देखना चाहते हैं, आप बे औलाद हैं, सालों से बे औलाद हैं, हर जगह से चेकअप करवाया, हर जगह से दुआ कराई, कहीं से कोई अफाका ना हुआ, एक प्याली चीनी और 5 इलायची के दानों पर यह ख़ास वजीफ़ा कीजिए। बे औलादी जड़ से ख़त्म हो जाएगी और बेहतरीन नरीना औलाद भी हो जाएगी। अगर औलाद बिगड़ी हुई है, नाफरमान है, शोहर नाफरमान है, तंग करता है, हकूक़ की अदायगी नहीं करता, बुरा भला कहता है, लड़ाई झगड़े करता है, तलाक की नौबत आन पहुँची है, आप 5 इलायची और एक प्याली चीनी पर यह ख़ास वजीफ़ा कीजिए। देखते ही देखते तीर की तरह औलाद भी फरमाबरदार हो जाएगी और शोहर आपके कदमों में आ जाएगा। ये कमालात एक बार वजीफ़ा करने से आप खुद देख लेंगे। यकीन है, यकीन कामिल से ये वजीफ़ा कर सकते हो। रब की रहमत पर, रब की असमत पर यकीन है तो ये वजीफ़ा करना, नहीं तो वजीफ़ा छोड़ दो। जो लोग यकीन कामिल से करेंगे उनको एक ही दिन में फ़ायदा हो जाएगा। तो आइए इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। इस अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को पूरा देखना। आपको इस अमल की अभी से इजाज़त है, लेकिन सिर्फ उन्हें जो वीडियो को शुरू से एंड तक देखेंगे। फ़ायदा आपका है, वीडियो पूरी देखोगे, अच्छे से समझ आएगी, वजीफ़े का तरीका भी पता चलेगा और इसका फ़ायदा भी हो जाएगा। अल्लाह वालो, जुमअतुल मुबारक के दिन जब कोई ख़ास वजीफ़ा किसी ख़ास मकसद के लिए किया जाता है, फिर दुनिया की कोई ताकत आपसे आपकी कामयाबी को छीन नहीं सकती। जुमअतुल मुबारक का पूरा दिन मौजूद है, आप जब चाहें ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, किसी भी नमाज के बाद पढ़ लें,
رات سونے سے پہلے یہ وظیفہ لازمی کرنا ہے۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھیے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک پیالی چینی کسی بھی برتن میں چینی لے کر بیٹھ جائیے اور 5 الائچی کے دانے، سبز الائچی جسے کہا جاتا ہے، 5 الائچی کے دانے اور ایک پیالی چینی کے لے کر بیٹھ جائیے۔ اب ایک الائچی کا دانہ سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھیں، اس پر صرف اور صرف 7 بار یا غنیو پڑھنا ہے۔ ایک الائچی کا دانہ جس پر 7 بار یا غنیو پڑا، اس کو سائیڈ پر رکھیے۔ اب دوسرا الائچی کا دانہ پکڑیے، اس پر بھی 7 بار یا غنیو پڑھیے۔ اس طرح تیسرے الائچی کے دانے پر بھی 7 بار یا غنیو پڑھیے۔ چوتھے الائچی کے دانے پر بھی 7 بار یا غنیو پڑھیے۔ 5ویں الائچی کے دانے پر بھی 7 بار یا غنیو پڑھیے۔ اب 5 الائچی کے دانوں پر بتائے گئے طریقے سے 7 بار یا غنیو پڑھنے کے بعد ان 5 الائچی کے دانوں کو ایک پیالی چینی پر رکھ دیجئے۔ اب چینی اور الائچی اکٹھے ہو گئے، اب ان پر سورہ کوثر پڑھنا شروع کیجئے۔ یا غنیو سے میرا رب غربت کو، تنگ دستی کو، پریشانیوں کو، مصیبتوں کو، رکاوٹوں کو، بندشوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکے گا۔ آپ کے گھر سے تمام پریشانیاں، مصیبتیں، رکاوٹیں، بندشیں کونے کونے سے ختم ہو جائیں گی۔ اب جب سورہ کوثر پڑھو گے پھر میرا رب رزق کے دروازے کھول دے گا، رحمتوں کے دروازے کھل جائیں گے، برکتوں کے دروازے کھل جائیں گے۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ جو سالوں سے نہ مل سکا وہ ایک دن کے اندر مل جائے گا۔ آپ نے سورہ کوثر پڑھنا شروع کرنی ہے۔ سورہ کوثر 129 بار پڑھنی ہے، 129 ٹائمز پڑھنی ہے۔ اور جب جب آپ کی زبان سے سورہ کوثر نکل رہی ہو، آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا۔ یاد رکھنا، بے اولادوں کو شرطیہ اولاد ملے گی، بے روزگاروں کو بہترین روزگار مل جائے گا، بیٹیاں جن کے رشتے نہیں ہو رہے بہترین رشتے ہو جائیں گے۔ یا غنیو اور سورہ کوثر کا یہ خاص وظیفہ ایک پیالی چینی اور 5 الائچی کے دانوں پر بچوں کی طرح سمجھایا ہے کہ 5 الائچی پر یا غنیو کیسے پڑھنا ہے اور چینی پر 129 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ 129 بار سورہ کوثر اس محبت سے پڑھنا کہ عرش الہی پر بیٹھا رب راضی ہو جائے، خوش ہو جائے اور فرشتوں کو حکم دے کہ جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو، ہر مقصد میں کامیابی عطا فرماؤ۔ اللہ والو، سورہ کوثر اور یا غنیو 5 الائچی کے دانے اور چینی پر پڑھنے کے بعد پھونک مار دیجئے، مکمل وظیفہ ہو چکا ہے۔ اب چینی اور الائچی کے دانوں کا کیا کرنا ہے؟ اب چینی اور الائچی کے دانوں کو آپ نے کھلے آسمان میں، کھلی زمین میں، جہاں چرند پرند حشرات اس چینی اور الائچی کے دانوں کو کھا جائیں وہاں پھیلا دیجئے۔ جیسے ہی چرند پرند حشرات اس الائچی کے دانے کو اور چینی کے دانوں کو کھا جائیں گے، وہ مخلوق، وہ چرند، وہ پرند، وہ حشرات رب سے دعا کریں گے کہ اس بندے کے ہر مقصد میں کامیابی لا دو۔ اللہ والو، جمعہ کے دن 5 الائچی کے دانے اور ایک پیالی چینی پر سورہ کوثر اور یا غنیو کا یہ خاص وظیفہ آج تک میں نے جس کو بتایا ہے اور جس نے یقین کامل سے کیا ہے، میرے رب نے مصلی چھوڑنے سے پہلے ہر حاجت کو پورا فرمایا۔ یہ وظیفہ ایک دن میں کھلی آنکھوں سے معجزات دکھاتا ہے، ایک دن میں رزلٹ آ جاتا ہے۔ اب بد نصیب ہے وہ بندہ جو جمعۃ المبارک کے دن کو پائے اور یہ وظیفہ نہ پڑھے۔ پھر لوگ کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، تسبیحات اور وظائف کا فائدہ نہیں ہوتا۔ آج شرطی عمل آپ کے حوالے کیا ہے، جس مرضی حاجت کی نیت بیٹھ کر یہ وظیفہ کر لو، کامیابی مقدر ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اس عمل کی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ضروری ہے اور اپنا پورا نام
کمنٹس میں ضرور لکھیں تاکہ آپ کو آپ کے پورے نام کے ساتھ اجازت دی جا سکے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ دعا ہے کہ رب کعبہ اس عمل کی برکت سے ہم سب کی ہر نیک جائز حاجت کو پورا فرمائے، آمین۔